बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। सबसे पहले दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि कोई भी फ़ोटो या कोई भी इमेज से मेरे जो वाक़े का कोई लेना देना नहीं है मेरे प्यारे हजरात। तो वाक़े में चलते हैं। कबूल इस्लाम हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कैसे कबूल किया था मेरे प्यारे दोस्तों? क्या वजह थी जो उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया? और इस्लाम में सबसे ऊंचा दर्जा उनका दोस्तों प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही पसंद थे। तो कबूल इस्लाम हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कैसे किया दोस्तों इस्लाम का? तो मेरे दोस्तों, हजरत बिलाल कई हफ्ते और या फिर कई महीने अपने दिल में कुछ तलाश करते रहे, लेकिन फिर भी मक्का खुदाओं के बारे में कोई राय कायम ना कर सके, क्योंकि वो वक्त ऐसा था सब अपने अपने बुतों को पूजते थे मेरे प्यारे दोस्तों। उनको कतन ये इल्म ना था कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्न अब्दुल्ला जो अपनी ईमानदारी और नेक आदात की वजह से शहर भर में मशहूर थे, पर हकीकत खुल चुकी है और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना पैगाम रसा और आखिरी नबी बनाकर लोगों को सच बताने और उन्हें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीका की इबादत करने की तालीम देने की जिम्मेदारी सौंप दी है मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, वाक़या बहुत ही अच्छा होने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना और वक्त लगा के सुनना। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अपनी मौजूदा परेशानी हाल ज़हनी कैफियत समझने से कासिर थे। वो सोच भी ना सकते थे कि उनके नसीब में ना सिर्फ नए दीन का एक अहम रकन बनना, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी और निहायत काबिल एतबार साथियों में शुमार होना लिखा है। जैसा कि हम जानते हैं कि शुरू में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ खास और ऐसे मादूद चंद असहाब को इस्लाम की दावत दी जिन पर उन्हें पूरा भरोसा था और जिनसे वो किसी लड़ाई झगड़े की तोका ना रखते थे। लिहाजा उन्होंने सबसे पहले अपनी वफादार बीवी हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, फिर अपने आज़ाद किरदा गुलाम और मुँह बोले बेटे हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, फिर अपने नौजवान चचा जाद भाई हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, और फिर अपने जान निसार जिगरी दोस्त हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला को अपना राजदान बनाया। हजरत अबू बकर सिद्दीक़ ने सिर्फ दौलतमंद बल्कि एक मिसाली शख्सियत भी थे। उनके किरदार, सखावत और अरबों के सजरा नसब के इल्म की वजह से उनकी बेहद इज्जत की जाती थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु इब्ने अब्दुल्ला और उनकी रिसालत के बारे में कैसे इल्म हुआ यूं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, जिनकी हजरत बिलाल से शाम के सफ़र के दौरान दोस्ती हो चुकी थी, बिला तामिल इस्लाम कबूल कर लिया। वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बरसों से जानते थे और उनसे अपनी ज़ात ही की तरह बल्कि उससे भी ज़्यादा मोहब्बत करते थे। दोनों तकरीबन एक ही उम्र के थे और उनमें कई कुदरें मुश्तरक थीं। दोनों बुलंद किरदार थे, बुतों की पूजा से इज्तनाब करते थे, शराब और दूसरी राइज खराफात से गरेज करते थे। वो दोनों जिम्मेदार, सखी, मखैरा और ईमानदार थे।
اس لیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے اس نئے کو اسلام کو دین کو نہ صرف فوری طور پر قبول کیا بلکہ اپنی ذات کو اس کے لیے وقف کر دیا۔ لہذا انہوں نے اس دین کے اطلاع ان قابل اعتبار لوگوں تک پہنچانی شروع کی جن کو وہ پسند کرتے تھے۔ اس طرح انہوں نے کئی ممتاز ہستیوں کو اسلام کی طرف راغب کیا، جن میں عشرہ مبشرہ کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ کرام، تیسرے خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے اسلام قبول کرنے والے پہلے شخص تھے۔ میرے پیارے دوستو، اس طرح سے انہوں نے اسلام بھی قبول کیا تھا۔ لیکن بات دوستو کیسے؟ یہ تو اوپر کی بات ہے۔ تو میرے پیارے حضرات، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت قبیلہ جمع کے غلام خانوں میں چپکے سے پہنچے اور حضرت بلال کی کوٹری کی دیوار میں ایک سوراخ کے ذریعے انہیں احتیاط اور آہستگی سے آواز دی، بلال بلال میرے دوستو۔ تو دوستو آپ جانتے ہو بلال نے کتنی سختی اس دنیا میں کری ہے۔ تو حضرت بلال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز پہچان گئے۔ وہ ان کی اتنی رات گئے غیر متو کا آمد پر بہت حیران ہوئے اور کوئی جواب دینے سے پہلے سوچ میں پڑ گئے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس وقت رات کے وقت ان کے گھر آنے کا مقصد کیا ہو سکتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے انتظار کی یہ گھڑیاں تھی نہایت اہم اور مشکل تھی۔ اگر کوئی ان کی اتنی رات گئے غلام خانوں کے نزدیک دیکھ لیتا تو وہ اسے وہاں اپنی موجودگی کا کیا جواز دے سکتے تھے۔ بالآخر کچھ ہی دیر بعد ان کو دبا سا شور سنائی دیا اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کوٹری کا دروازہ کھول کر ان کو گھر کے اندر آنے کی دعوت دیتے ہوئے سرگوشی میں پوچھا، ابو بکر کیا بات ہے؟ تو میرے پیارے دوستو، ابو بکر نے ساری باتیں بتا دی، حضرت بلال کو ساری باتیں بتا دی۔ میں تمہارے لیے ایک نہایت اگر اچھی خبر لایا ہوں، کیا تم صبح تک انتظار نہیں کر سکتے؟ نہیں بلال، میں تمہیں یہ بات تمہارے آقا کی موجودگی میں نہیں بتا سکتا اور یہ بات اس کے کانوں تک پہنچنی بھی نہیں چاہیے، کیونکہ اس ٹائم بلال ابھی بھی غلام تھے دوستو، غلامی میں ہی انہوں نے، لیکن یہ تو ابو بکر اور حضرت بلال کی دوستی ہو گئی تھی، لیکن غلام وہ ابھی بھی تھے جو حضرت بلال تھے۔ تو بات کیا ہے؟ تو یعنی کہ بلال نے پوچھا، نبی کا ظہور ہو گیا ہے۔ نبی؟ تو وہ سوچ میں پڑ گئے۔ تو انہوں نے بولا وہ کون ہے؟ تو بولا عبداللہ کا بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ سب کیسے ہوا؟ حضرت بلال نے حیرانگی سے پوچھا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے کہا، اے ابو بکر، مجھے اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو خوشخبری دینے اور مشرکوں کو تنبیہ کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ میں اپنے بزرگ ابراہیم علیہ السلام کے دین کی تکمیل کے لیے نبی مقرر کیا گیا ہوں۔ تو سب سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا تھا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو میں نے جواب میں کہا، میں جانتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم حق پر ہیں، کیونکہ آپ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتے اور نہایت ایماندار ہے۔
तो रहम और बाकिरदार शख्सियत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन उसके अजीम काम के लिए मौजूद तरीन हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना दस्त मुबारक आगे बढ़ाइए और मुझे अपनी बैत करने दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ आगे बढ़ा दिया और मैंने अपनी ज़िंदगी को उसका खैर के लिए वक्फ कर दिया। तो हजरत बिलाल रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हैरत से पूछा, आपने इतनी जल्दी उनका यकीन कर लिया? हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला ने जवाब दिया, बिल्कुल बिलाल। तो मेरे प्यारे हजरात, इस तरह से हजरत बिलाल ये भी तो हो सकता है कि मोहम्मद इज़्ज़त शोहरत और या फिर दौलत के लिए ये सब किया है। तो इस तरह से दोस्तों उन्होंने हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की वजह से ही इस्लाम कबूल किया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जवाब दिया, नहीं बिलाल, मैं मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सिलसिले में खदीजा रहमत रदी अल्लाह ताला की बेपनाह दौलत की वजह से कोई तंगी नहीं, और जहाँ तक शोहरत का सवाल है उन्हें उसकी भी कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि उनका कुरैश से मनसलक होना ही उनके लिए काफ़ी है। मेरे दोस्तों, ये सुनकर हजरत बिलाल रदी अल्लाह ताला अन्हु सोच में पड़ गए। फिर उन्होंने गुफ्तगू का सिलसिला जारी करते हुए पूछा, आपकी दावत का एहकामात क्या है? तो बस इसलिए सब कुछ उन्होंने बता दिया और हजरत बिलाल ने इस्लाम कबूल करने की ठान ली और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और उन्होंने बैयत करी और इस्लाम कबूल कर लिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस तरह से हजरत बिलाल ने इस्लाम